हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। नाजरीन, अभी कुछ दिन पहले हमने लेमन को ग्रो करने के लिए कटिंग के थ्रू लगाना सीखा था। तो नाजरीन, आजकल मौसम है, लेमन को कई और तरीक़ों से भी ग्रो किया जा सकता है, जैसे कि ग्राफ्टिंग के थ्रू भी ये हो सकता है, इसके अलावा बीजों के थ्रू भी हो सकता है। तो नाजरीन, आज जो हम सीखेंगे वो लेमन को बीजों के थ्रू कैसे ग्रो किया जाता है, इससे हम जो है इसको लर्न करेंगे। नाजरीन, ये जो बीजों के थ्रू लेमन लगाने के दो मौसम हैं। एक तो बरसात में ये बड़े अच्छे ग्रो कर जाते हैं, और दूसरा जो है ये जो बाहर का मौसम है, यानी नवंबर दिसंबर में अगर आप लगा देते हैं बीज, तो ये तकरीबन महीना, 1 महीना 10 दिन ये लेते हैं। तो इसके बाद गमलों में या कंटेनर में जिसमें भी आप लगाएंगे, तो उससे ये पौधे बाहर नन्हे नन्हे आ जाते हैं। फिर नाज़रीन, ये जब थोड़े बड़े हो जाएं, तो अगर तो आप देख लें कि अगर तो उसके साथ अच्छे फूल और फल आना शुरू हो गए हैं तो ठीक है। अगर ना आए, और अमूमन तजर्बे में ये है कि बीजों के थ्रू जो लेमन के पौधे लगाए जाते हैं उसमें फूल ज़रा कम आते हैं, और फल भी ज़ाहिर है फिर कम आता है। तो फिर उसको पैवंदकारी या ग्राफ्टिंग के थ्रू किसी अच्छी नस्ल का जो लेमन है उसके साथ पैवंदकारी करके, तो मज़ीद अच्छी इससे पैदावार जो है वह ली जा सकती है। सारे नर्सरियों वाले जो भी लोग हैं नाजरीन, वो इसी तरह करते हैं, कटिंग लगाते हैं या बीजों के थ्रू करते हैं, तो बाद में पैवंदकारी के थ्रू उसमें कोई अच्छी नस्ल के पौधे की पैवंदकारी कर लेते हैं, जो ज़्यादा फल भी देता है, ज़्यादा फूल भी आते हैं, और उससे ज़्यादा पैदावार लेते हैं। भारत नाजरीन, ये स्टेज तो सेकंड आती है। पहले तो आज हम सीखेंगे कि बीजों के थ्रू लेमन को, इसके पौधे को कैसे ग्रो किया जा सकता है, और बीजों के थ्रू भी इसको ग्रो किया जा सकता है। तो नाजरीन, अभी जो हम ग्रो करना सीखेंगे वो ये कि लेमन को बीजों के थ्रू कैसे लगाते हैं। तो उसके लिए सबसे पहला मरला तो यही है कि आप जो अच्छे से लेमन है, पके हुए जो है येलोइश सही हों, कागज़ी, जिसे हम इधर पाकिस्तान में इनको कागज़ी लीमू भी कहते हैं। नाज़रीन, ये बड़े अच्छे, मतलब इसमें ज़्यादा से ज़्यादा रस होता है और बड़े अच्छे साइज़ में भी ठीक हैं। तो इस तरह के लेमन जो है आप ले लें, और फिर उनको कटिंग कर लें, कटिंग से उनसे बीज निकाल लें। तो नाज़रीन, ये उसका हम देखते हैं तरीका। ये इस तरह एक लेमन को काट लेते हैं। कोशिश मेरी ये है कि उसमें लीमू ना डैमेज हो, लेकिन एक डैमेज हो गया है, लिहाजा ये तो नाज़रीन जो डैमेज हो गया है ये तो नहीं लगेगा, क्योंकि ये कट गया। अब इसमें और देखते हैं। अभी मैं ये गलती नहीं करूँगा, क्योंकि जो कटर है वो खासा तेज़ है। अच्छा, अभी मैं इसको थोड़ा हाथ से हेल्प लूँगा। तो एक ये हेल्दी सा जो है इसका बीज ले लिया, एक नाज़रीन और ले लिया, ये इसमें एक और आ गया। तो अब ये दो मुझे और नज़र आ रहे हैं, ये 5 हो गए, और जिसमें एक कटा था उसमें भी देख लेते हैं कि क्या सूरत हाल है। इसमें भी एक अच्छा हेल्दी बीज जो है एक और मिल गया। ये नाज़रीन, ये तो मुझे लग रहा है कि काफ़ी इसमें से बीज निकल आए हैं। ये कोई 7 बीज जो हेल्दी हैं वो इसमें से निकल आए हैं। अब एक और मेरे पास नाज़रीन ये कटा हुआ पड़ा हुआ है, इसको मैंने इस्तेमाल किया था। इसका भी ये एक बीज जो है ये मिल जाएगा, एक और एक और। ये डैमेज है, इसको रहने देते हैं। इस तरह करके नाज़रीन ये जो है हमारे पास कोई तकरीबन 9-10 बीज जो है ये तैयार हो गया। तो इसको नाज़रीन लगाने का वो ये आसान तरीका है बहुत। ये बीज तो 10 हमने हल्दी से निकाल ली हैं लीमू में से,
اب اس کی سائل جو ہے اس کی تیاری اگلا مرحلہ ہے، کیونکہ سائل جو ہے اس کے لیے جو چاہیے ہوتی ہے وہ بہت زیادہ ناظرین سخت زمین نہیں چاہیے ہوتی، کیونکہ بیجوں کی گروتھ کے لیے زمین جو ہے تھوڑی نرم چاہیے ہوتی ہے۔ تو میں نے اس کے لیے یہ چھوٹا سا گملہ نما یہ ڈبہ ہے، اس کو تیار کیا ہے۔ اس میں 50% جو ہے وہ میں نے ریت ڈالی ہے، اور اس میں جو 30% ہے وہ مٹی کی آمیزش ہے، اور 20% اس میں کھاد کی آمیزش ہے۔ ناظرین یہ تھوڑی سی ریتلی ٹائپ تو نہیں ہوتی، لیکن پھر بھی اس میں ریت کی جو مقدار ہے وہ تھوڑی زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ یہ بیجوں سے ننے ننے پودے ہوتے ہیں، تو ان کو ظاہر ہے باہر نکلنے کے لیے جو نرم زمین ہے اس کی ضرورت ہوتی ہے۔ سو اس طرح کر کے یہ جو زمین ہے وہ ہموار بھی ہے اور بیج لگانے کے لیے بالکل تیار پڑی ہے۔ تو اس کا لگانے کا ناظرین بیج کا وہی طریقہ ہے کہ ایک ایک بیج جو ہے اس کو ہم آدھا آدھا انچ نیچے زمین میں گملے میں یہ اس طرح ڈال کے تو اوپر آدھی آدھی انچ مٹی ڈال دیں گے۔ تو یہ ناظرین اس طرح کر کے میں بیج لیتا جاؤں گا، اور اس میں مٹی ڈالی، اس کو دبا دیا، اس کو بھی اس طرح مٹی میں دبا دیا، اس کو بھی یوں مٹی میں دبا دیا۔ سو اس میں ناظرین چند ایک بیج اور لے لیتے ہیں۔ یہ سارے ہی تقریباً میں نے لے لیے ہیں۔ تو اب ناظرین جو خالی جگہ ہے اس میں اسی طرح آدھی انچ نیچے اس کو زمین میں دباتے جائیں، یوں کر کے اوپر مٹی ڈال دیں۔ ناظرین یہ چونکہ اگر تھوڑے سے گھنے بھی لگ جائیں تو اس میں کوئی اتنی پریشانی نہیں ہے، کیونکہ بعد میں ان جو بیجوں کو ہے وہ ہم نے اسی میں لگے نہیں رہنے دینا، کیونکہ اس کو کہیں بڑے گملوں میں یا جب یہ پودے بن جائیں گے تو ان کو زمین میں کہیں شفٹ کرنا ہوگا، کیونکہ یہ تو چھوٹا سا ڈبہ نما گملہ ہے ناظرین، یہ صرف اور صرف بیج اگانے کے لیے اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ سو ناظرین اوپر سے اس طرح بیج سارے وہ کر کے مٹی میں آدھا آدھا انچ جو ہے وہ دبا دیے ہیں، زمین کو ہموار کر دیا، اور پہلی دفعہ اس کو خوب آخری مرحلہ جو ہے خوب واٹرنگ کریں۔ پانی ناظرین زیادہ پریشر سے نہ دیں، اس طرح ذرا سافٹ طریقے سے پانی دیں۔ تو بس یہ جہاں تک بیجوں کی گروتھ کا تعلق ہے ناظرین، یہ نارملی 25-30 دن جو ہے یہ لیتے ہیں سیزن میں باہر آنے میں۔ تو بیسٹ سیزن جو ہے وہ دو ہی ہیں، ایک تو ناظرین برسات ہے، برسات میں لگا لیا کریں تو اس میں بھی جو ہے بیج بہت جلدی گروتھ کرتے ہیں، اور دوسرا جو ہے وہ نومبر دسمبر اس میں آپ لگا لیں، تو کیونکہ اس کے بعد آگے بہار آ رہی ہوتی ہے تو بہار میں بھی یہ جو بیج ہیں یہ اچھی طرح گروتھ کر جاتے ہیں، اور 20-25 دن ناظرین لیتے ہیں۔ اگر تھوڑا سا آپ نے شروع نومبر میں لیا ہے لگائے ہیں تو تھوڑے زیادہ دن بھی لے سکتے ہیں، دسمبر مڈ میں یا درمیان میں لگائے ہیں، کیونکہ جتنی بہار آگے قریب ہوگی، جتنا آگے وہ اس کی پودوں کی گروتھ کا ٹائم آگے قریب ہوگا تو اتنا جلدی یہ اس کو گرو کرنا شروع کر دیں گے۔ سو ناظرین اس طرح کر کے یہ جو اس کا عمل ہے بیجوں کے تھرو لیمن لگانے کا یہ مکمل ہوا۔ پھر کسی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ ٹل نیکسٹ ٹائم، بائے۔